खुदावंद में आप सबको खुश आमदीद। खुदावंद आपको अपनी बड़ी बरकत से नवाजे। मेरी आज की ये वीडियो उन लोगों के लिए है जिनके हाथ बंधे हुए हैं, किसी बंदिश में हैं कि उनके पास दौलत किसी भी वजह से, किसी भी तरीके से, किसी भी तरफ से नहीं आ रही। कोई रुकावट है, कोई बंदिश है, अगर चाहे वो कोई नेगेटिव असरात हो सकते हैं, तो भी मेरे इस रूहानी दुआ को करने से, इस रूहानी अमल को करने से सारी रुकावटें ख़त्म हो जाएंगी, सारी रुकावटें टूट जाएंगी। खुदावंद खुदा जो ज़िंदा खुदा है, आप मसीह के नाम में उससे मांगेंगे और इस रूहानी अमल को करेंगे, आप देखेंगे कि किस तरह से दौलत आप पर एक आशिक की तरह आशिक हो जाएगी। मैं ये कहता हूँ कि अगर वाकई आप इस रुकावट को तोड़ना चाहते हैं, दौलत के रास्तों को अपनी तरफ माइल करना चाहते हैं, उन्हें खोलना चाहते हैं, उनके तालों को तोड़ना चाहते हैं, तो इस रूहानी अमल को आप करें, इस रूहानी दुआ को आप करें। आपकी तरफ दौलत जो है वो ज़रूर लाजमी अट्रैक्ट करेगी। आज हम बात करेंगे कि किस तरह दौलत के तालों को तोड़ा जाए, कैसे आप आसानी से ये काम करेंगे और दौलत के तालों को तोड़ डालेंगे। आप हमेशा शिकायत करते हैं, आप हमेशा शिकायत करते हैं कि मेरे पास दौलत नहीं, मेरे पास पैसा नहीं। ये सारी शिकायत आपकी दूर हो जाएगी। आप यकीन जाने, मुझे बहुत से लोगों की ज़रूरत नहीं है, मुझे सिर्फ उन लोगों की ज़रूरत है जो खुदावंद पर पूरा ईमान रखते हैं, खुदावंद पर पूरा भरोसा रखते हैं और इस दुआ को, इस रूहानी दुआ को वो खुदा पर पूरे ईमान और पूरे भरोसे के साथ इस अमल को, इस रूहानी अमल को करेंगे, इस रूहानी दुआ को पढ़ेंगे और अपने लिए आसानियाँ ही आसानियाँ पैदा करते जाएंगे। आप यकीन जाने, आप जहाँ कहीं भी रहते हैं, आप जहाँ कहीं भी रहते हैं, सिचुएशन हमेशा ये होती है कि नेगेटिव असरात जो हैं, मनफी असरात आपके इर्द गिर्द ज़रूर होते हैं, जो आपके, क्योंकि मैंने अपनी एक पहले भी वीडियो में बताया था कि ये जो दौलत है ये एक स्पिरिट की मानद है, एक रूह की मानद है। ये नेगेटिव असरात इन चीज़ों को रोक देते हैं। अब इसकी वजूहात क्या होती हैं? इसकी वजूहात हमारे अमाल हैं। जब हम खुदा से दूरी करते हैं, जब हम खुदा से दूरी इख्तियार करते हैं और गुनाहों में दब जाते हैं, तो ये नेगेटिव असरात आप पर असर अंदाज हो जाते हैं और आपके तरफ आने वाले तमाम रास्तों को वो ताला लगा देते हैं, बंद कर देते हैं, जिसे हम आसान ज़ुबान में बंदिश भी कहते हैं। दौलत की बंदिश, ये सब इन्हीं वजूहात से, इन्हीं वजह पे, इसी वजह से होती है। आप बदकिस्मत हैं तो आपकी किस्मत खुलने वाली है। चलें, इस रूहानी अमल को करने के लिए मैं आपको इस तरीक़ेकार को आपको बताता हूँ। अच्छा, वो तमाम चीज़ें आपके घर में ही मौजूद हैं, आपने सिर्फ इनको किस तरह से करना है वो मैं आपको बताऊँगा। आपने दार चीनी वो घर में मौजूद होती है, वो एक लकड़ी होती है। हम अपने यहाँ पर सिंधी ज़ुबान में, क्योंकि मेरा ताल्लुक़ एक्चुअली सिंध से है,
تو سندھی زبان میں میٹھی کاٹھی بھی ہم اسے کہتے ہیں. تو یہ ایک دار چینی ہے جو عام سی ایک چیز ہے، تقریباً ہر گھر میں موجود ہوتی ہے. آپ وہ لکڑی لے لیں دار چینی کی، اگر پسا ہوا پاؤڈر ملے اس کا، یا آپ بلکہ پیس لیں تو زیادہ بہتر ہے، کیونکہ اس سے یہ بھی ثابت ہو جائے گا کہ یہ بالکل اصلی ہے، کیونکہ یہ ہونی ہی اصلی چاہیے، اس میں کسی قسم کی ملاوٹ نہیں ہونی چاہیے. اور آپ ایک دوسری چیز جو گھر میں موجود ہے آپ کے، وہ ہے نمک. آپ نے صرف سمندری نمک لینا ہے، کیونکہ وہی ایک اصلی نمک ہے. یا آپ کو جو دوسرا کوئی نمک جو آپ کو محسوس ہوتا ہو کہ یہ اصل ہے، اس میں کسی قسم کی ملاوٹ نہیں، آپ نے ان 2 چیزوں کو لینا ہے. اور 1 عدد آپ کے پاس کالے رنگ کا مارکر ہونا چاہیے. اب آپ نے کرنا کیا ہے؟ اب آپ نے اس کو کرنا کیا ہے؟ اپنی ہتھیلی، یہ آپ اپنی ہتھیلی لے لیں. آپ کی ہتھیلی پر آپ نے، یہ میرے پاس مارکر ہے، کچھ چیزیں اس وقت میرے پاس موجود نہیں، میں جیسا کہ نمک اور دار چینی میں نے رکھی نہیں، مگر میں آپ کو طریقہ کار بتاؤں گا تو آپ آسانی سے سمجھ جائیں گے. بہت آسان اور سادہ طریقہ ہے. آپ نے اپنی ہتھیلی پر اپنا سب سے اوپر نام لکھنا ہے، جیسے میں لکھتا ہوں شیراز. جگہ کا نام کراچی، اور اپنی ڈیٹ آف برتھ 5 جنوری 1973. اب آپ نے یہ لکھ لیا. اب آپ نے اپنی ہتھیلی پر یوں رکھ کر اس پہ نمک تھوڑا سا آپ نمک لے لیں، وہ رکھ دیں، اور دار چینی کا جو پاؤڈر ہے وہ آپ اپنی اس ہتھیلی پر ڈال دیں. اور وہ آپ نے اس کے بعد کرنا کیا ہے؟ بہت آسان طریقہ ہے. آپ نے اس کو اپنے منہ کے پاس لے کے جائیں، اپنی ناک کے پاس، اور 7 دفعہ سانس اندر لیں، اس کو سونگھیں، اور اسی سانس کو باہر اسی پر چھوڑیں. اب آپ نے اس نمک کو اس طرح کرنے سے، مطلب یہ طریقہ کار کرنے سے آپ اس نمک کو ایکٹیویٹ کر رہے ہیں، اسے طاقت دے رہے ہیں. ایکٹیویشن مطلب یہ ایکٹیویشن کا عمل ہے. اب سانسیں کیوں؟ چونکہ سانسیں آپ نے بائبل میں بھی پڑھا ہوگا کہ خدا نے اپنی سانسیں جو ہیں وہ انسان میں، اس بت میں پھونکی. تو یہ جو سانسیں ہیں یہ ہماری طاقتور سانسیں ہیں، یہ خدا کی طرف سے دی ہوئی ہیں، یہ ہماری زندگی ہے، ہم اسی کے ذریعے زندہ ہیں، ان سانسوں کے ذریعے ہی زندہ ہیں، اور یہ نہایت طاقتور ہے. اب آپ نے اسے اس طرح سے ایکٹیویٹ کر لینا ہے. اس پاؤڈر کو، اس نمک کو آپ نے ایکٹیویٹ کر لیا. اب پانی جو ایک بونس ہے، سمجھے، اس روحانی عمل کے لیے ایک اور طاقتور بونس ہے. آپ نے برتن لینا ہے، اس میں پانی رکھیں. پانی اب بہت اچھا ہو کہ وہ پانی اگر چلتے ہوئے پانی کا پانی ہو، مثال کے طور پہ جیسے نہر بہہ رہی ہوتی ہے، چل رہی ہوتی ہے، اس کا پانی ہو تو بہت اچھا ہے. دریا کا پانی ہو تو بہت اچھا ہے. سمندری پانی ہو تو بہت اچھا ہے. اور اگر یہ تینوں پانی کی کیٹیگریز آپ کے پاس موجود نہیں ہے تو آپ کوئی بھی جو نل کا آپ کے پانی ہے، کیونکہ وہ بھی چلتا تو ہے، تو وہ پانی بھی آپ لے سکتے ہیں. تو آپ نے اب اس کے بعد کرنا یوں ہے کہ آپ نے اپنے ہاتھوں پہ وہ پانی ڈال کے اسے آپ نے ہاتھ یوں مسلتے جائیں، دھوتے جائیں، اور پانی لیں اور پانی ڈالیں اور یوں مسلیں، ہاتھ دھوئیں. اور ساتھ آپ نے 7 مرتبہ کہتے جانا ہے کہ مجھ پر دولت کے راستے کھل جائیں، مجھ پر دولت کے راستے کھل جائیں. اب 7 مرتبہ آپ نے کیا، اور پھر اس کے بعد پھر دوبارہ 7 مرتبہ کرنے کے بعد آپ رک جائیں.
2 सेकंड के लिए, 3 सेकंड के लिए, उसके बाद फिर एक दफ़ा 7 मरतबा आप इसी तरह करें, फिर 1 या 2 सेकंड के लिए आप रुक जाएं, फिर उसी तरह पानी डालते जाएं और आप ये 7 मरतबा ऐसा करें। टोटल ये 21 मरतबा हो जाएगा। अब आपने करना क्या है, उसके बाद आप ठहर जाएं, उन्हीं हाथों से आप बाइबल को लें। बाइबल में से जो मैं आपको ज़बूर बताऊंगा वो ज़बूर आपने एक एक मरतबा पढ़ने हैं, पूरे ईमान, पूरे यकीन और पूरे भरोसे के साथ। खुदा की बेपनाह मोहब्बत और बेपनाह रहमत पर आपने एक रत्ती जितना भी, राई के दाने जितना भी शक नहीं करना, पूरा ईमान रखना है। अच्छा, एक चीज़ मैं भूल गया हूँ बताते वक्त, आपने ये अमल आप अपने घर में कर सकते हैं या अपने ऑफिस में कर सकते हैं, दोनों ही जगहों पर। घर में भी आपके ज़ाहिर वो दौलत आपके घर में भी आ रही है या आनी है, और वो जगह भी जहाँ पर आपका कारोबार है या आपका ऑफिस है वहाँ भी आप ये कर सकते हैं। जो मैं बात इसमें भूल गया वो ये है कि आपने ये जब भी अमल शुरू करना है, आपने उस वक्त खुशी के मूड में होना है। आपने किसी से नाराज़ ना हो, मतलब अब मैं ये भी नहीं कहता कि आप नाराज़ हैं और वो कोई ऐसी नाराज़गी है कि आप उनकी तरफ जाएं, उन रिश्तेदारों से मिलें और उनसे नाराज़गी ख़त्म करें। आप अपने दिल में दुआ करके भी उनके लिए उस नाराज़गी को ख़त्म कर सकते हैं। आप गुस्से में आपका होना बिल्कुल भी नामुमकिन है, मतलब आप गुस्से में ना हो, आपका मूड बिल्कुल खुशी वाला मूड हो, तब उस वक्त आपने इस अमल को शुरू करना है। अब जब आप ये 21 मरतबा ये आप कर लें तो उसके बाद आपने मैं आपको ज़बूर जो बता रहा हूँ वो ज़बूर पढ़ने हैं। ज़बूर 51, 51, ज़बूर 35, 34, ज़बूर 23, 23 ज़बूर, और 70, ज़बूर नंबर 70, 70, ये आपने पढ़ने हैं बड़े ईमान और यकीन के साथ, बग़ैर किसी शक के, पूरे भरोसे के साथ। अब उसके बाद आपने फिर अपने हाथ उसी तरह से धोने हैं, वही अल्फाज कहते हुए कि दौलत के रास्ते मुझ पर खुल जाए, और पानी डालते वक्त आपने अपने हाथों पे ये कहते जाना है 21 मरतबा। उसी अमल को उसी तरीके से 7 मरतबा किया, फिर 10 सेकंड, 5 सेकंड के लिए रुकना है, उसके बाद फिर 7 मरतबा करना है, फिर 5 से 10 सेकंड आपने रुकना है, और उसके बाद फिर 7 मरतबा करना है। इस तरह यूँ 21 मरतबा ये अमल आपका हो जाएगा। अब मैं आपको बताता चलूँ कि आपके इर्द गिर्द जो मनफी असरात होते हैं, जिसे हम नहूसत भी कह सकते हैं, नहूसतें होती हैं जो आपके ऐसे कामों को, आपके इस दौलत के कामों को रुकावट बन जाती हैं। वो कभी खुलती नहीं है, बल्कि आप दिन ब दिन आपको ऐसे जैसे किसी एक गाड़ी को रिवर्स का गियर लग जाता है और वो आगे नहीं बल्कि पीछे को चलती चली जाती है। तो आपके भी इसी तरह से वो हालात हो जाते हैं और एक दिन आप बिल्कुल मायूस हो जाते हैं, डिप्रेशन में चले जाते हैं, और उनका असर, सबसे ज़्यादा उनका असर आपके हाथों पर पड़ता है। वन थिंग मोर आई जस्ट वांट टू टेल यू कि आपने, अगर आप लेफ़्ट हैंड हैं, आप उल्टा हाथ इस्तेमाल करते हैं, तो वो नाम और वो नमक और दारचीनी का पाउडर आपने उल्टे हाथ पर रख के करना है, और अगर आप सीधे हाथ से काम करते हैं तो आपने उसको सीधे हाथ पर रख कर ये अमल को करना है। आप यकीन जानें कि मेरा ज़िंदा खुदाउन आपको इस कदर बरकत देगा, बल्कि आप यकीन कर लीजिएगा कि आपको ज़िंदा खुदाउन की तरफ से वो बरकत मिल गई है।
آپ نے خداوند کا شکر ادا کرنا ہے کہ آپ اس برکت کے لیے آپ نے شکر ادا کرنا ہے، اسی وقت اس کے فوراً بعد آپ شکر ادا آپ نے کرنا ہے۔ آپ یقین جانیں کہ آپ اس قدر مالا مال ہو جائیں گے کہ دوسرا کوئی یقین نہ کر پائے گا۔ ان لوگوں سے جن سے آپ جیلسی محسوس کرتے ہیں، آپ کے دولت کے راستے، آپ کے دولت کے وہ دروازے کھل جائیں گے اور آپ کو ان سے یا کسی اور سے بھی جیلسی کرنے کی ضرورت نہ پڑے گی۔ میں تھوڑی سی ہدایت ضرور کروں گا کہ میرا چینل سبسکرائب کریں، اس لیے کہ آپ کے لیے فائدہ مند ہوگا جب میرا نوٹیفیکیشن سب سے پہلے آپ پائیں گے اور آپ میری بنائی ہوئی ویڈیو سے، میرے طریقہ کار سے انشاءاللہ ترقی پر ترقی پاتے چلے جائیں گے۔ شیئر کریں وہ اس لیے کہ وہ لوگ بھی جن کو یہ ویڈیو نہیں ملی ہے، جن کو پتہ نہیں ہے، وہ بھی اس طریقے کو کرنے سے، اس طریقہ کار کے اس روحانی عمل کو کرنے سے اپنے پاس بہت سی ترقی پائیں۔ آمین آمین آمین۔ میرا زندہ خدا جو یہ میری ویڈیو دیکھ رہے ہیں، سن رہے ہیں، خدا باپ آپ کو، آپ کی ہر دعا کو، آپ کی ہر خواہش کو پورا کرے اور دولت کے بندھے ہوئے راستے سارے توڑ ڈالے، ساری بندشوں کو توڑ ڈالے، ساری رکاوٹوں کو توڑ ڈالے اور آپ پر دولت اپنے پاک خزانوں سے آپ پر اپنی دولت نچھاور کرے۔ آمین۔ اس کے بعد اس پانی کو آپ نے کیا کرنا ہے؟ اس پانی کو آپ اپنے ارد گرد کہیں دیکھیں، ہرا بھرا درخت ہونا چاہیے، بڑا درخت ہونا چاہیے، پودا نہیں بلکہ درخت ہو جس کے پتے بالکل ہرے ہوں، اس وقت ہرے بھرے پتوں والے درخت کو آپ نے پانی وہ ڈال دینا ہے، بس۔ اس کے بعد آپ کا یہ روحانی عمل پورا ختم ہو جائے گا اور آپ خدا کی طرف سے برکت پائیں گے۔ میں پھر سے دعا کرتا ہوں کہ خدا باپ آپ کو ہمیشہ خوشحال رکھے، آپ کی وہ جیبیں جن میں سوراخ ہیں وہ سوراخ بند ہو جائے، دولت آپ کے ہمیشہ پاس رہے، آپ کا بینک بیلنس بڑھتا چلا جائے، آپ کا جو بھی کام ہے، جو بھی آپ کا کاروبار ہے، جو بھی آپ انکم کا ذریعہ ہے، آمدن کا ذریعہ ہے، وہ چلتا رہے اور بھرپور چلتا